अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद और दुआ है कि आप लोग खैरियत से होंगे। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम वाला है। दोस्तों, क्या है कि ज़िंदगी बहुत आर्जी है, न जाने कब इंसान की ज़िंदगी का चिराग गुल हो जाए। तो अपने मामलात का रुख अल्लाह की तरफ कीजिए। दुनिया के मामलात साथ साथ चलते हैं, जो जैसा करे उसके साथ वैसा ही करें, और जो अगर आप माफ़ कर सकते हैं तो उसको माफ़ कर दें कि अल्लाह ताला ने ये दो रास्ते बहरहाल रखे हैं। तो आज की स्टोरी जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, ये फैसलाबाद की है। फैसलाबाद के एक हमारे हमारी जानने वाली है खातून, और उन्होंने मुझसे शेयर किया, उनके हस्बैंड की स्टोरी है। वो कहती हैं कि हमने लाइफ का ज़्यादा हिस्सा जो है, अंदरून टाइप शहर जो नहीं होते, जो गलियां टाइप होते हैं, इस तरह की गुजारी है। तो मेरे मियाँ का अच्छा खासा कारोबार है। पहले ये था कि इकट्ठे रहते थे, जॉइंट था, सास ससुर थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब बच्चे बड़े होने लगे, वक्त की ज़रूरत के तहत हमारी ख्वाहिश थी कि हम किसी थोड़े से खुली जगह पर किसी शहर से निकल कर घर बनाएं। तो एक स्कीम थी, एक सोसाइटी थी जिसमें हमने घर मतलब हम मेरे मियाँ ने मुझे जगह दिखाई और पसंद आ गई मुझे, और हम लोगों ने घर वहाँ पे बनवाया, और बहुत अच्छा, और जैसा हम चाहते थे वैसा घर बना। जब घर बन गया तो हम ज़ाहिर घर बनता रहा, इतना अरसा लगा, और फिर वो सोसाइटी इतनी आबाद नहीं थी, और वहाँ बहुत ज़्यादा दरख्त थे। वहाँ आप शाम को चले जाए ना, 4 बजे, तो आपको लगता है यहाँ अंधेरा है। मतलब उसकी सराउंडिंग में भी बहुत दरख्त थे, और साफ़ कर कर के तो सोसाइटी को बनाया जा रहा था, चूँकि लेकिन वो भी इतनी डेवलप नहीं थी। और प्लस उन्होंने उसके अंदर भी प्लांटिंग की हुई थी। तो कहती हैं कि काफ़ी अरसा ना हम लोग जो है वो उस घर में नहीं गए। फिर जब हम शिफ्ट हुए तो हमें ऐसा अक्सर लगता था, पैरानॉर्मल वाक़यात, जैसे आवाज़ें आना, जैसे फील होना कि कोई और भी आपके साथ इस घर में रह रहा है, बच्चों को फील होना, लेकिन बच्चे एक्सप्लेन नहीं कर पाते थे। ये मेरी खुद की फीलिंग है, क्योंकि मैं अल्लाह के ज़िक्र उसकार बहुत ज़्यादा करती हूँ। तो हमें ऐसा लगता था कि हमारे साथ कोई और भी रह रहा है। अमूमन जब आप रात को लेटते हैं और मुझे नींद आने में थोड़ी देर लग जाती, तो मुझे उस घर से ऐसे आवाज़ें सुनाई देती जैसे कोई दरवाज़ा खोल के बाहर जा रहा है, किसी ने हमारा ही दरवाज़ा बंद किया है, साथ की कोई चीज़ उठाने की आवाज़ें, और इस तरह ना। लेकिन वाज़े तौर पर कोई शख्स नज़र नहीं आया था। कहती हैं कि एक दफ़ा मेरी 2 बच्चियां हैं और एक बेटा है, और बेटा छोटा है बहुत। तो कहती हैं कि उन्होंने अपने बाबा से कहा कि बाबा जब उनके घर आ गए और हमारा डिनर करने का बाहर प्रोग्राम था, तो फिर उन्होंने कहा कि आप ऐसा करें कि आप घर पे ही मंगवा लें, पिज़्ज़ा और इस तरह की चीज़ें, बर्गर या कुछ उन्होंने ऑर्डर किया, और वो हैवी ऑर्डर था, ज़ाहिर है सब ने डिनर करना था। तो वो कहती हैं कि जो है, चूँकि शाम रात का टाइम था और काफ़ी सुनसान था, और मेरे खामन पूरी तरह अलर्ट थे कि कब वो बॉय आएगा और फिर जो है पार्सल रिसीव, मतलब वो पार्सल कह रही हूँ, मील रिसीव होगा। तो वो यानी कि अलर्ट थे, ये नहीं था कि हम, और मैं घर के काम काज कर रही थी। तो काफ़ी मतलब कमो बेश जो है घंटा किसी फ्रेंचाइज से ऑर्डर किया था जो उनके करीब तरीन थी। तो क्या हुआ कि जो ही वो पहुँचे, जो ही मेरे मियाँ को मोटरसाइकिल आवाज़ आई बाहर स्टार्ट होने की, रुकने की, और फिर वो एकदम स्टार्ट हुआ। तो वो बाहर गए, तो उन्होंने पिज़्ज़ा डिलीवरी वाला बॉय था, और उससे कहा कि सलाम किया, खैर खैरियत पूछी, और उन्होंने कहा कि हमारा ऑर्डर था, ये ऑर्डर था। तो उसने कहा कि अभी आपके घर से एक नौजवान निकला था और उसने ये ऑर्डर रिसीव किया है। तो मेरे खामद पीछे देखने लगे, गेट की तरफ देखने लगे। वो कहते हैं उनके साथ आस पास में कोई घर नहीं था, यानी कि जुड़ा हुआ नहीं था, एक घर इधर एक घर उधर, इस तरह की लोकेशन पे थे।
تو وہ پیچھے دیکھنے لگے تو وہ کہتے ہیں کون سا نوجوان؟ میرے گھر میں تو کوئی نوجوان نہیں، یہ آرڈر میں نے کیا تھا۔ وہ لڑکا پریشان ہو گیا، وہ کہتے ہیں کہ سر وہ ایک نوجوان لڑکا تھا جس کی بہت ڈارک آئیز تھیں اور سرکلز بنے ہوئے تھے، اور اس نے مجھ سے زیادہ بات نہیں کی، اور اس نے کہا کہ آرڈر دو، تو میں نے اسے آرڈر دیا، اس نے مجھے پیسے دیے اور میں تو جانے والا تھا۔ تو میرے میاں نے پوچھا، بڑے پریشان، وہ کہتے میرا بیٹا بہت چھوٹا ہے، تو وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کوئی آرڈر ریسیو کرے۔ انہوں نے اس کا حلیہ وغیرہ پوچھا تو اس نے کہا کہ بلیک پینٹ اس نے پہنی ہوئی تھی، چیک والی شرٹ تھی اور وائٹ شرٹ تھی، اور اوپر جو ہے اس کے بلیک اور میرون یا مکس 2-3 لائنیں سی جیسے چیک میں بنی ہوتی ہیں اس طرح کی تھی، اور اس کے آئیز بہت ڈارک تھی، اور اس نے مجھ سے بہت کم ورڈز بولے ہیں۔ یعنی کہ ہوتا ہے کہ جی ہماری روٹین ہے کہ ہم خیر و عافیت دریافت کرتے ہیں یا سلام کرتے ہیں یا آنے والا ہمیں سلام کرتا ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو میں نے یہ سوچا کہ شاید سب جلدی میں ہیں، تو اس وجہ سے جو ہے اس نے فوراً، میں لیٹ ہو گیا، اس نے فوراً لیا اور اندر چلا گیا۔ تو میرے میاں حیران اور ہکا بکا کھڑے ہو گئے، اور وہ ڈیلیوری بوائے بھی بہت ڈر گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ سر آپ کی جگہ بہت سنسان ہے، اور یہاں آتے ہوئے بھی میں ڈر رہا تھا، تو رات کا بھی وقت ہے، تو ان کے ساتھ چونکہ ڈیلیوری بوائز کے ساتھ ایسے واقعات پیش آتے رہتے ہیں، تو میرے میاں کے لیے بہت شاکنگ تھا۔ ہم بھی انہیں کہتے رہتے تھے، وہ خود بھی فیل کرتے تھے اس گھر میں کسی کی پریزنس، لیکن ایسا کبھی بھی نہیں ہوا تھا کہ کوئی اپنی پریزنس ہیومن فارم میں شو کرے یا مطلب ہمارے معاملات میں کرے، مداخلت کرے۔ وہ کافی حد تک ڈر گئے اپنے بچے کی وجہ سے اور بچیوں کی وجہ سے، تو ان کا ٹھیک ہے پیمنٹ بھی ہو چکی تھی، خیر وہ اندر آ گئے، تو انہوں نے کہا کہ بچیوں کو جلدی جلدی کچھ بنا کے دو، اندر فروزن فوڈز میں سے کچھ بنا کے دو، تو انہوں نے جو ریحانہ نام ہے ان کا، انہوں نے بنا کے دیا، بچیوں کو سلایا، اور پھر ان کے میاں نے بتایا کہ یہ ہوا ہے، تو بہت وہ پریشان ہوئی۔ پھر وہ کہتی ہیں کہ ہمارے جاننے والوں میں کافی اہل علم لوگ ہیں، تو خواتین بھی ہیں اور مرد بھی، تو جب ایک مرد حضرات کو بلایا گیا، ایک جو بزرگ تھے، اور وہ آئے اور انہوں نے اس گھر میں اندر آئے، اور پھر انہوں نے کہا کہ یہاں پہ کسی کی پریزنس ہے، اور جو بھی مخلوق ہے وہ آپ کو تنگ کرنے والی نہیں ہے، اور آپ بھی اس کو تنگ نہ کریں۔ اگر آپ یہاں رہنا چاہتے ہیں تو آپ بہت عرصہ رہ سکتے ہیں، اگر آپ ان کے معاملات ان کے پیچھے نہ پڑیں، ان کو یہاں سے ہٹانے کی کوشش نہ کریں۔ تو یہ تھی ایک اسمال سی چھوٹی سی اسٹوری، شارٹ سی، جو کہ میں نے اپنی ایک جاننے والی سے سنی، اور ان کا ذاتی واقعہ تھا۔ اور دوستو آپ ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ واقعات کیسے لگتے ہیں۔ اللہ کا ذکر کیجئے، اپنے فارغ ٹائم کو فارغ ٹائم مت سمجھیے۔ یہ اسی لیے ہے کہ آپ کا امتحان ہو رہا ہے، آپ ایک مسافر ہیں، اور آپ سفر میں جو ہے کچھ نہ کچھ نیک اکٹھا کرتے رہیں تاکہ آپ کے کام آ سکے۔ اجازت چاہتی ہوں، خوش رہیں، دوسروں کے لیے آسانیاں کریں تاکہ اللہ پاک آپ کے لیے بھی آسانیاں کرے۔ آمین۔